अब क्यों रुक गए? मुझ में तो दिन के उजाले में बाबा का सामना करने की हिम्मत नहीं, अंधेरा छा जाने का इंतजार करना होगा। शायद अंधेरा हमारे किरदार के इस भयानक रूप को छुपा ले। अंधेरे में ना हमें बाबा का मातमजदा चेहरा दिखाई देगा और ना ही उन्हें अमरियाकारों के मसनूई गमजदा चेहरे दिखाई देंगे। ठीक कह रहे हो, बाबा का सामना करना मुश्किल है। इस कुर्ते को ऐसे तो अपने साथ नहीं ले जा सकते लावी, वो पूछेंगे नहीं कि अगर भेड़िए ने यूसुफ को खा लिया है तो इस पर खून के धब्बे क्यों नहीं। परेशानी की कोई बात नहीं, अभी ज्यादा देर नहीं हुई है। वो लोग हमेशा गुरुब आफ्ताब से पहले दिन की रोशनी में वापस लौट आते थे, आज देर कर दी। यकीनन यूसुफ के साथ खेलकूद में लगे हुए होंगे, इसलिए वक्त का एहसास नहीं हुआ होगा। यहूदा, यूसुफ कहाँ है? कहाँ है यूसुफ? क्या हो गया?
हुआ है लावी। क्या हुआ यहूदा? यूसुफ कहाँ है? चुप क्यों लावी? बोलो ना लावी, यूसुफ को क्या हुआ है? खुदा, हम भी आपकी और बाबा की तरह बहुत दुखी हैं। काश हम भी वहाँ मर जाते और आपके पास वापस ना आते। कुछ तो बताओ। ये सुनने के लिए पहाड़ जैसा जिगर चाहिए। आखिर मैं आपको कैसे बताऊँ? चलिए है, मुझे बताओ, मुझ में हर खबर सुनने का हौसला है। क्या हुआ मेरे यूसुफ? कौन सी मुसीबत टूटी है? हमें भी सही से नहीं पता कि क्या हुआ, क्योंकि हादसे के वक्त हम लोग मौजूद नहीं थे। हम सब वक्त और जगह का एहसास किए बगैर खेल कूद में मगन थे कि अचानक हमें एहसास हुआ कि अंधेरा छाने लगा है और हम यूसुफ से बहुत दूर निकल आए। क्योंकि यूसुफ हमारे साथ भाग नहीं सकता था, इसलिए उसको सामान के पास बिठा गए थे। फौरन यूसुफ के पास वापिस आए, लेकिन यूसुफ का कुछ पता ना था। कपड़े और सामान तो था, लेकिन यूसुफ नहीं था। सिर्फ ये खून भरा कुर्ता मिला है। यूसुफ के मदद का कोई उसूल जगह से नहीं मिला ताकि उस पर खूब रो या उसे दफन करके बतौर यादगार उस पर कोई मजार ही बना लूं। बहुत ढूंढा, लेकिन सिवाय इस कुर्ते के इसकी कोई निशानी नहीं मिली। महोदय, ये यूसुफ का कुर्ता है। मुझे उसकी बू आ रही है। मैं अपनी बहन को क्या जवाब दूंगी? उसने अपने बच्चे मुझे सौंपे थे। न जाने यूसुफ कहाँ है। लाने तो उन पेड़ों पर जिन्होंने उसे चीतार डाला। मैं तुम्हारी दांत को कैसे बर्दाश्त करूंगी? क्या वाकई भेड़िया के हमले के वक्त यही कुर्ता था? यूसुफ के तन पर था? जिस भेड़िया ने मेरे यूसुफ की जान ली वो कितना मेहरबान था कि जिस्म को तो चीर फाड़ डाला लेकिन उसके कुर्ते को जूं का तू छोड़ दिया। ये उसी ख्वाब की ताबीर है जो नबी खुदा ने देखा था, जिसमें दस भेड़िए एक बच्चे पर हमला कर रहे हैं। नहीं,
नहीं, यूसुफ पर किसी भेड़िए ने हमला नहीं किया। इस बात का गवाह ये कुर्ता है। यहूदा, अगर यूसुफ को भेड़िए ने चीर फाड़ डाला तो ये कुर्ता क्यों सलामत है? ये क्यों साबित और सालिम है? हाँ, इस तरफ हमारा जहन गया ही नहीं। ताज्जुब है माँ, ये कुर्ता फटा क्यों नहीं, साबुत कैसे रह गया? हाँ सही कह रहे हो, ये कैसे मुमकिन है? मुझे बताओ क्या हुआ है शामून, हकीकत क्या है? हमें खुद नहीं पता माँ, वाकई ताज्जुब की बात है। ये तो मुझे नहीं मालूम कि क्या हुआ, मेरे बच्चे के साथ क्या सलूक किया, लेकिन इतना यकीन है जो कुछ हुआ उसमें नफ्स की इताअत शामिल थी, और इसी नफ्स ने हमारे अमल को तुम्हारे सामने खूबसूरत बनाकर पेश किया है। यकीनन इस तमाम वाकये में शैतान ने तुम्हारी मदद की है। हमें भी कुछ नहीं मालूम ये सब कैसे हो गया, हमारा क्या कसूर है? तुमने अमानत में खयानत की है, तुम्हें तो चाहिए था कि अपनी जान से भी ज्यादा हिफाजत करते। अभी और इसी वक्त जाओ और यूसुफ को कहीं से भी ढूंढ कर लाओ। माँ हमारा यकीन करो, हमने बहुत ढूंढा लेकिन कुछ पता नहीं चला। मैं तुमसे कह रही हूँ अभी और इसी वक्त ढूंढ कर लाओ यूसुफ को। चलो चलो यूसुफ को ढूंढने की कोई तदबीर करें। देखा कैसी मुसीबत खड़ी कर दी फर्जंदान इसराइल, तुमने ही रोक दिया था। अगर यूसुफ को मारकर इसका बदन का कोई हिस्सा ले आते तो ये किस्सा ही तमाम हो जाता। अब भी कुछ नहीं बिगड़ा, हम अब भी ये काम कर सकते हैं। यहां तक भी बिल्कुल फजूल में तुम लोगों का साथ दिया, अगर ऐसा कोई कदम उठाया तो यकीन जानो मैं बाबा को सब कुछ बता दूंगा। ठीक है, अच्छा ठीक है, तुम ही बताओ क्या करें, बाबा को बिल्कुल यकीन नहीं आ रहा। वो तो मालूम है, बाबा इतनी आसानी से धोखे में आने वाले नहीं है, लिहाजा यूसुफ को मारने का ख्याल अपने जहन से निकाल दो। चलो चल के ढूंढो और कुछ हीले बहाने बनाओ, शायद इसी तरह उन्हें यकीन आ जाए। سلام بر یوسف نبی، سلام بر وارث نوح نبی، سلام بر وارث ابراہیم خلیل، سلام بر وارث آدم، سلام بر وارث نوح نبی، سلام بر وارث ابراہیم خلیل، سلام بر وارث آدم اسحاق، سلام بر وارث نوح نبی، سلام بر وارث ابراہیم خلیل، سلام بر وارث اسحاق و یعقوب نبی، سلام بر وارث آدم، سلام بر وارث نوح نبی، سلام بر وارث ابراہیم خلیل، سلام بر وارث اسحاق و یعقوب نبی، سلام بر یوسف صدیق۔ سلام، آپ کون ہیں؟ تمہاری دلجوئی اور حفاظت پر مامور پروردگار یکتا کا قاصد ہوں، تمہاری حفاظت اور دلجوئی کے لیے۔ میرے بھائی مجھے کنویں میں ڈال کر چلے گئے، انہوں نے مجھے اتنا مارا کہ زخمی کر دیا۔ جانتا ہوں،
لیکن حکم خدا سے تمہارے زخم بھر گئے ہیں. میرے دل پر لگے زخموں کا کس طرح مداوا ہوگا؟ انہوں نے مجھ پر بہت ظلم کیا. تو کیا چاہتے ہو انہیں اس کی سزا ملے؟ نہیں نہیں، وہ میرے بھائی ہیں، لیکن انہوں نے میرے ساتھ ایسا کیوں کیا؟ میں نے ان کا کیا بگاڑا تھا؟ تمہارے بھائیوں نے ظلم کی بنیاد ڈالی ہے. جو ظلم و ستم فرزندان اسرائیل نے تم پر اور اپنے بابا پر ڈھائے ہیں، وہی ظلم و ستم ان کی اولاد بعد میں آنے والے انبیاء پر ڈھائیں گی. وہ بہت سے نبیوں کو رنج و تکلیف پہنچائیں گے اور بہت سوں کو قتل کر دیں گے. کوئی بھی نبی ان کے شر سے محفوظ نہیں رہے گا. میں ان کے لیے پریشان ہوں، انہیں توبہ کر لینی چاہیے. مستقبل میں بالآخر تم ان سے توبہ کروا لو گے اور ان پر بالادستی حاصل کر کے انہیں تائب کر لو گے. مجھے تنہا مت چھوڑے، مجھے یہاں بہت ڈر لگ رہا ہے. یوسف کو چاہیے کہ سختیاں جھیلنے کا عادی بنے. یاد رکھو، یوسف جب تک کنویں کی گہرائی میں نہیں اترے گا، اوجے کا مال و جاہ و جلال کو نہیں پہنچ سکے گا. بابا نے مجھے رسالت کی خوشخبری دی ہے، آپ بتا سکتے ہیں یہ وعدہ کب پورا ہوگا؟ تم یہاں اس گہرے کنویں میں نہیں، بلکہ عنایت خداوندی کے سائے میں ہو. اس وعدے کے پورے ہونے میں اب زیادہ دیر نہیں. جان لو یوسف کہ خدا نے تمہیں اپنی نبوت اور رسالت کے لیے منتخب کیا ہے، اس قید و بند کے لیے نہیں. جان لو یوسف کہ خدا نے تمہیں اپنی نبوت اور رسالت کے لیے منتخب کیا ہے. اے فرشتہ خدائے یکتا، کہاں ہیں آپ؟ میں جانتا ہوں کہ میرے یوسف کو بھیڑیے نے نہیں کھایا ہے، لیکن اس پر کیا مصیبت ٹوٹی نہیں جانتا، نہیں جانتا. واقعی میں ہم کس قدر ذلیل ہیں، ہزار چہرے والے ریاکار اور چالباز. کھولیے بابا، مجھے پتا ہے کہ آپ ہمارا یقین نہیں کریں گے، لیکن خدا بندی یکتا کی قسم کہ ہم نے آپ سے سچ کہا ہے، بالکل سچ، بالکل سچ. صبر کرنا مناسب ہے، اور میں یہ بھی جانتا ہوں کہ اس مصیبت میں پروردگار میری مدد کرے گا، لیکن آج سے تمہیں اس وقت تک نہیں بخشوں گا جب تک کہ یوسف کی کوئی خبر نہیں مل جاتی. یا خدا،
अब मैं मजीद बाबा की हालत बर्दाश्त नहीं कर सकता। मैं जा रहा हूँ ताकि यूसुफ को निकालकर बाबा के पास ले आऊं। यूसुफ का वापस लौटना यानी बाबा की बद्दुआ यानी रुसवाई यानी नीस्ती और नाबूदी। तुम्हें पता है क्या कह रहे हो? लेकिन मैंने इरादा कर लिया है शमून, और अब तुम लोग भी मुझे नहीं रोक सकते। तुम लोगों से कुछ बईद नहीं, तुम तो अपने बाप को भी कत्ल कर डालो, मेरी क्या औकात है। जनाबे याकूब, तुम्हारे बाबा कहाँ हैं? क्या बात है, मैं तुम्हारी शक्ल भी नहीं देखना चाहता। हम हैं कनान के लोग या नबी अल्लाह, यकीन हूं, दरवाजा खोलिए। दुरूद हो याकूब नबी पर। आप पर भी खुदा का दुरूद हो। नबी खुदा की दिलजोई और गम गुसारी के लिए आए हैं, अगर हमारे लिए कोई खिदमत हो तो बिना दरेक कह दीजिए। अभी नहीं मालूम मेरा यूसुफ जिंदा है या मर गया। मेरे बेटे कहते हैं कि उसे भेड़िए खा गए, और ये सच नहीं है। लेकिन अगर कोई और मुसीबत उस पर टूटी है तो उसका पता नहीं है। परेशान मत होइए, अगर जिंदा हुआ तो उसे जरूर ढूंढ निकालेंगे, इस सहरा का चप्पा चप्पा छान मारेंगे। इस वक्त मुमकिन नहीं, सुबह होने का इंतजार करना होगा, दिन की रोशनी में आसानी से ढूंढ सकेंगे। नहीं, सुबह तक तो मुमकिन है देर हो जाए, तलाश अभी और इसी वक्त में करनी चाहिए। लेकिन हमने तो सब जगहों पर ढूंढ लिया है। चारागाह में भी देख लिया है? जी हाँ, चप्पा चप्पा छान मारा हर जगह, लेकिन उसका कहीं पता नहीं चला। फिर भी हम दोबारा ढूंढेंगे, अब हम तादाद में ज्यादा हैं। लगता है तुम्हें ढूंढने में कोई खास दिलचस्पी नहीं। नहीं नहीं, अगर आप चाहते हैं तो ठीक है। मेरी अबा ले आओ। मकफीला के रास्ते से चरागाह जाएंगे। हम भी आ रहे हैं। इसकी जरूरत नहीं, तुम लोग यहीं रुको। अगर कहीं यूसुफ मिल गया तो फिर हमारा क्या होगा? बाबा कयामत तक हमें नहीं बख्शेंगे। बेहतर होगा हम खुद ही यूसुफ को उनके पास ले आएं और उनसे माफी मांग लें और इस किस्से को खत्म करें। बाबा की जानशीनी का क्या होगा, उनकी तवज्जो और मोहब्बत का क्या होगा? इसके बाद तो वो हमें देखना भी पसंद नहीं करेंगे। बाबा अभी हमें कोई खास तवज्जो नहीं दे रहे। ये वक्ती है, थोड़े दिन गुजरेंगे तो यूसुफ को भूलकर हमें तवज्जो देने लगेंगे। अगर वो आज रात मिल गया तो क्या होगा? नहीं मिलेगा। क्या भूल गया कि हमने यूसुफ को चरागाह से बहुत दूर रखा है? यहाँ खड़े रहना बेकार है, चलो चलकर उनके साथ ढूंढते हैं। Oh!
आ गए। سلام یا نبی خدا، آپ پر بھی سلام۔ ہم نے پوری چراگاہ چھان ماری، جگہ جگہ ڈھونڈا، لیکن وہ کہیں نہیں ملا۔ لیکن کھارے پانی کے کنویں تک گلہ گزرنے کے آثار ملے ہیں، آج اس جگہ بھی ڈھونڈیں گے۔ ہمیں بھی اس کا کوئی سراغ نہیں ملا۔ تھوڑی دیر استراحت کر لیں، پھر میں بھی آپ کے ساتھ چلتا ہوں۔ چلیں۔ اس میں شک نہیں کہ آج وہ یوسف کو ضرور ڈھونڈ نکالیں گے۔ ایسی صورت میں بابا سے کیا کہو گے؟ دیکھیں گے، ابھی ملا تو نہیں۔ بہتر ہوگا ان کے ساتھ چلیں اور ان پر نظر رکھیں۔ سلام بر وارث آدم، سلام بر وارث نوح نبی، سلام بر وارث ابراہیم خلیل۔ میرے دوست آپ کہاں تھے؟ ڈر کے مارے میں ساری رات نہیں سویا۔ یوسف کے لیے بہتر ہے کہ مشکلات جھیل کر کندن بنے اور سختیوں کی عادت ڈالے۔ تو کیا اب یوسف کو یہیں اس کنویں کی گہرائی میں جیلا پا کر پروان چڑھنا ہوگا؟ یوسف دردانہ کو پروان چڑھنے کے لیے ابتدا میں ایک دانے کی مانند زمین کے سینے میں پوشیدہ ہونا ہوگا، تاکہ پھر رشد کرتے ہوئے آخر کار زمین کے حصار سے نجات پائے۔ یعنی ایک دن میں اس کنویں سے نجات پا لوں گا؟ ہاں قریب، میں تمہیں رہائی کی یہی بشارت دینے آیا ہوں۔ میرے بابا کہتے تھے یہ دنیا مومن کے لیے ایک تاریک کنویں کی مانند ہے۔ پھر تمہارے لیے تو کوئی فرق ہی نہیں رہا یوسف، کنویں کے اندر ہو یا باہر، ایک ہی بات ہے۔ مجھے بابا کی یاد آ رہی ہے۔ اگرچہ تم اپنے بابا یعقوب سے جدا ہو، لیکن یہاں محبوب حقیقی کے قریب ہو۔ بیچارے میرے بابا پتا نہیں کس حال میں ہیں۔
کیسا ہوگا اس شخص کا حال کہ جس کا کوئی عزیز کھو جائے، قریب ہی ہے، میں تمہیں رہائی کی خوشخبری دینے آیا ہوں۔ کھارے پانی کا کنواں اس دست کے پاس ہے، وہاں نہیں دیکھیں گے۔ جانتا ہوں، لیکن کوئی بھی گلے کو کھارے پانی کے کنویں کے پاس نہیں لے جاتا۔ چلتے ہیں۔ فی الحال تو کنویں کے پاس نہیں گئے۔ کیا یوسف کا سونے کا ارادہ نہیں؟ کل رات نہیں سویا تھا، بہت سخت نیند آ رہی ہے۔ سو جاؤ، خدا یکتا کا ارادہ تو کچھ اور ہے یوسف، تمہارا بیدار رہنا مناسب نہیں، یہ وقت تمہاری بیداری کا نہیں ہے، سکون سے سو جاؤ۔ ہم نے ساری جگہ تو دیکھ لی، کنویں کے اندر بھی دیکھ لی، بچہ ہے، ہو سکتا ہے کھیلتے کھیلتے اس میں گر گیا ہو۔ یوسف، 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 بہت گہرا ہے، کچھ دکھائی نہیں دے رہا ہے۔ ارادہ خدا یکتا تو کچھ اور ہے یوسف، تمہارا بیدار رہنا مناسب نہیں، خدا نہیں چاہتا کہ فی الحال تم باپ کی آغوش دوبارہ پاؤ۔ اچھا ہوا وہ نہیں ملا۔ یوسف کو کیا ہوا؟ جواب کیوں نہیں دیا اس نے؟ کہیں اگر میرے بھائی یوسف کو کچھ ہو گیا تو تم سب کی خیر نہیں ہے۔ تمہیں اس کا قصاص دینا ہوگا۔ تم یہ بات کیسے کر سکتے ہو؟ جب تم لوگ گھر پہنچو گے تو خود ہی جان جاؤ گے۔ تمہیں یقین ہے کہ تم گھر واپس پہنچ سکو گے؟ تم سے کچھ بعید بھی نہیں۔ جن کے ہاتھ ایک بھائی کے خون سے آلودہ ہو سکتے ہیں تو دوسرے بھائی کے خون سے کیوں نہیں ہو سکتے، اور تیسرے بھائی اور چوتھے اور آخرکار باپ کے خون سے کیوں نہیں؟ تم تو ایسے بول رہے ہو جیسے اس معاملے میں تمہارا کوئی تعلق ہی نہیں تھا۔ جب گھر جائیں گے تو بابا کو بتا دینا کہ یوسف کو دور کرنے کا منصوبہ کس کا تھا۔ یوسف، میں دل
यूसुफ यूसुफ जिंदा है, आवाज आ रही है। लावी तुम हो? हाँ मैं। जवाब क्यों नहीं दे रहे थे? सो गया था। क्या कर रहे हो? परिंदों के साथ बैठा हुआ हूँ। नुकसान तो नहीं पहुँचाया? तुम ठीक तो हो? मैं ठीक हूँ, बस जरा भूख लगी है। ये लो, तुम्हारे लिए थोड़ा खाना लाया हूँ। बाबा कैसे हैं? ठीक नहीं है, बस सब्र कर लिया है, लेकिन उनकी तबीयत ठीक नहीं है। दुआ करें मुझे भी फरार आ जाए। पता नहीं मैं बाबा से दूरी का गम किस तरह झेलूंगा। आज तक एक पल के लिए भी उनसे दूर नहीं रहा था। खुदा याकूब नबी को सलामत रखे। अफसोस है कि यूसुफ की कोई खबर, कोई पता नहीं मिल सका। लगता है वो कनान में नहीं है, अगर होता तो जरूर मिल जाता। खुदावंद आप सबको जजाए खैर दे, आपने इतना भी अपनी कुव्वत और मेरी तवक्को से कहीं ज्यादा किया है। बस खुदा से दुआ करें कि जल्द मेरा यूसुफ मुझसे आ मिले। बच्चे आ गए, लेकिन यूसुफ की कोई खबर नहीं। मेरा भाई नहीं आया। क्या वो अब कभी नहीं आएगा? अगर खुदा ने चाहा तो जरूर आएगा, बस जरा सब्र से काम लेना होगा और इंतजार करना होगा। याकूब की मदद फरमा।
مولانا، یعقوب پر رحم کر، وہ یوسف کی دوری برداشت نہیں کر سکتے۔